बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, दो तीन बड़े अहम इश्यूज़ हैं जिनके हवाले से आज के इस व्लॉग में डिस्कशन जो है वो करनी है। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जब से शहबाज गिल साहब जो हैं उनकी गिरफ्तारी हुई है, उसके बाद इमरान खान साहब की जानिब से कोई वाज़ेह स्टेटमेंट या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई वाज़ेह स्टेटमेंट इस मामले के ऊपर नहीं आई। बनी गाला में एक पुरस्रार किस्म की खामोशी है। ये वजह क्या है? आखिर 13 अगस्त का जलसा भी होना था और उस 13 अगस्त के जलसे में भी इमरान खान साहब की जानिब से ये मामलात सामने आ रहे थे। कुछ अहम अनाउंसमेंट्स या आगे का जो लाहे अमल होगा, लॉन्ग मार्च, इस हवाले से भी उन्होंने 13 अगस्त के जलसे में चीज़ें करनी थी और इस वजह से ही ये जलसा बहुत ज़्यादा अहम था। लेकिन इस गिरफ़्तारी के बाद अचानक से अंदरूने खाना क्या मामलात चल रहे हैं, एक तो इस हवाले से कुछ डिटेल्स आपके साथ में शेयर करूंगा। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, कहा यह जा रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के दरमियान जो मामलात हैं वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। अगर वाकई ऐसा है, मामलात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, तो फिर जो बयानात और गिरफ्तारियां और जो इस वक्त चीज़ें चल रही हैं, ये क्या है? हुकूमत जो है वो तसादुम की तरफ क्यों जाना चाह रही है? क्यों ख़ुद को वो सियासी शहीद चाहती है कि वो हो जाए? इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स जो हैं वो आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। और आखिर में परवेज़ इलाही साहब के हवाले से भी एक बड़ी खबर है, क्योंकि शहबाज गिल साहब के अरेस्ट होने के बाद ये इतलात सामने आई थी कि पंजाब से जो नून लीगी क़यादत है, अब उनके ऊपर भी गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू होगा। और जो इन्होंने किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, उसी ज़ुबान में उनको भी जवाब दिया जाएगा, क्योंकि फ़ौज मुखालिफ जो बयानात हैं माजी में वो उनके भी मौजूद हैं, तो इस चीज़ के ऊपर उनके ऊपर भी कार्रवाई की जा सकती है। लेकिन अभी तक ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। तो परवेज़ इलाही साहब ने बल्कि इससे उलट जो एक स्टेटमेंट है वो दी है और उन्होंने कहा है कि शहबाज गिल साहब की जो स्टेटमेंट है वो उनके नज़दीक, उन्होंने उनको डांटा भी, उन्हें इस तरह से नहीं करना चाहिए था। शहबाज गिल साहब ने किस पर्सपेक्टिव में ये अपनी जो स्टेटमेंट थी या वो जो बीपर था वहाँ पर उन्होंने बोला, ये तो खैर वो खुद ही बताएंगे और अदालत में मामला जो है वो ज़रूर मौजूद है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर वाज़ेह होनी चाहिए कि फ़ौज और ख़ास तौर पर जो हमारे जवान हैं उनके ख़िलाफ़ इस जो बयानात वग़ैरह हैं ये किसी सूरत भी नहीं होने चाहिए। और जो लोग ये कर भी रहे हैं तो यकीनी तौर पर उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है वो भी होनी चाहिए। बहरहाल परवेज़ इलाही साहब की जानिब से इस तरह का बयान एकदम सामने आना और फिर कोई कार्रवाई भी नहीं हुई, इस मामले पर भी डिस्कशन जो है वो आज की इस व्लॉग में करूँगा। तो आगाज़ नाज़रीन मैं यहाँ से करता हूँ कि बनी गाला में खामोशी क्यों है। एक तो मामला ये है कि शहबाज गिल साहब गिरफ्तार हुए, उसके बाद इमरान खान साहब का एक इंटरव्यू जो है वो सामने तो आया, लेकिन उसके बाद रात के बनी गाला में इजलास भी हुआ, डिस्कशन भी जारी रहती रही। लेकिन उसके बावजूद भी ना इमरान खान साहब ने इस गिरफ्तारी के ऊपर, ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वाज़ेह कोई एक मौक़िफ़ सामने आया है कि आगे का उनका लाहे अमल क्या होगा। और सबसे ज़्यादा बढ़कर ये कि आज शहबाज गिल साहब को मकामी अदालत पे पेश किया गया और 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी उनका मंजूर किया गया। ये एक आज की अहम डेवलपमेंट भी थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत या कारकुनान जो थे वो वहाँ पर मौजूद नहीं थे। अगर इक्का दुक्का हो तो ये अलहदा बात है, लेकिन जिस तरह से कहा जा रहा था कि तमाम लोगों को वहाँ पर मौजूद होना चाहिए था, वो लोग नहीं थे। तो ये क्या मामला चल रहा है? अचानक से ये जो खामोशी है, इसकी एक तो रीज़न ये है कि कल चूँकि मुहर्रम था, 10 मुहर्रम थी, तो उस एहतराम में ये कहा जा रहा था कि इमरान खान साहब की जानिब से कोई जो हिकमत अमली है या कोई जो अनाउंसमेंट या बयान जो है वो नहीं किया गया। और आज भी इमरान खान साहब की जानिब से इजलास बुलाया गया है और इस हवाले से जो वाज़ेह एक हिकमत अमली होगी वो इमरान खान साहब इस इजलास में ही जो अनाउंसमेंट है वो करेंगे और मुश्तरका एक लाहे अमल सामने आएगा। और इस दौरान जो इजाज़ुल हक साहब हैं वो भी एक मुबैना तौर पर पैगाम लेकर पहुँचे हैं इमरान खान साहब के पास। तो तमाम तर जो सूरत हाल है इस वक्त देखी जा रही है और ख़ास तौर पर 13 अगस्त का जो लाहे अमल है जिसमें उन्होंने कुछ अनाउंसमेंट्स करनी थी, वो इस वक्त बहुत ज़्यादा अहम हो चुका है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नेक्स्ट 24 आवर्स जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 13 अगस्त के जलसे से पहले ही ये तमाम तर जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लियर भी करनी है, इमरान खान साहब ने भी क्लियर करनी है। लेकिन अचानक से ये जो खामोशी है वो यकीनी तौर पर कई तरह के जो सवालात हैं वो भी उठा रही है। ख़ास तौर पर जब से परवेज़ इलाही साहब की जानिब से ये बयान भी सामने आया और फिर उसके बाद जो पंजाब में कार्रवाइयाँ थीं वो नहीं हुई, क्योंकि इनिशियल तौर पर जब शहबाज गिल साहब को गिरफ़्तार किया गया तो ये इतलात सामने आई कि अब नून लीगी की क़यादत पर भी इसी तरह से गिरफ़्तारियाँ होंगी और नून लीग ने अपने लीडरान को ख़ुद मोहतात रहने की भी
جو ہدایات تھی وہ دیں، لیکن ابھی تک ناظرین کوئی جو گرفتاری ہے وہ نہیں ہوئی۔ تو یہاں پر کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ پرویز الہی صاحب شاید کوئی ڈبل گیم کر رہے ہیں؟ لیکن میرے خیال سے اگر پرویز الہی صاحب کوئی اس طرح کا کر بھی رہے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف اب ان کے اگینسٹ کوئی ایکشن اس طرح سے بھی نہیں لے سکتی کہ اگر عدم اعتماد ان کے خلاف لے کر بھی آتے ہیں تو اکثریت تو ان کے پاس اس طرح سے نہیں ہے۔ 10 نشستیں ان کی ملا کر ہی وزیر اعلیٰ کا جو منصب ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس واپس آیا ہے۔ پھر پرویز الہی صاحب کی جانب سے کنڈیم بھی کیا گیا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ شہباز گل صاحب نے جو بیان دیا اس پر انہوں نے ان کو ڈانٹا بھی ہے، اس طرح سے نہیں ان کی جانب سے جو بیان ہے وہ دیا جانا چاہیے۔ لیکن اوورآل اس معاملے کے اوپر جو خاموشی ہے وہ بنی گالہ میں موجود ہے اور یہ نہایت ہی پر اسرار خاموشی ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو موجودہ سچویشن بن چکی ہے وہ ڈو اینڈ ڈائی والی سچویشن ہے، کیونکہ اس سچویشن میں جو فیصلہ کیا جائے گا وہی آگے کا جو لاہ عمل ہے اور آگے کی جو فیوچر ہے اس تمام تر چیزوں کو طے کرے گی۔ اور پھر یہ چیز سامنے آنا کہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، یہ بھی کچھ سوالات جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں کہ اگر بہتری کی طرف جا رہے ہیں تو پھر یہ تمام تر جو معاملات ہیں وہ کس وجہ سے ہو رہے ہیں۔ تو اس کی ریزن یہی ہو سکتی ہے کہ موجودہ جو حکومت ہے وہ بالکل یہ نہیں چاہتی کہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات آپس میں بہتر ہوں، کیونکہ اگر بہتر ہو جاتے ہیں تو پھر ان کا پتہ جو ہے وہ صاف ہو جائے گا اور الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب 2/3 اکثریت کے ساتھ آ جائیں گے، اور پھر انہی دنوں کے اندر یہ الزامات لگنا یا یہ تاثر دینا یا اس طرح کی چیزیں سامنے آنا کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو کچھ فوج مخالف ٹویٹس وغیرہ کی جا رہی ہیں ان کو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جوڑنا، تو یہ سارے اگر ڈاٹس کو کنیکٹ کیا جائے تو اس سے یہی بات سمجھ لگتی ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ خود کو سیاسی شہید اس وقت کرنا چاہتی ہے، کیونکہ وہ حکومت میں نہیں رہنا چاہتے اور نہ ہی وہ یہ چاہتے ہیں کہ الیکشنز جلد ہوں، کیونکہ الیکشن جلدی ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب 2/3 اکثریت سے بڑی آسانی کے ساتھ واپس آ سکتے ہیں۔ اور تصادم کی راہ اس وجہ سے بھی اختیار کی جا رہی ہے کہ اگر تصادم ہوتا ہے تو معاملات حل نہیں ہوں گے، اور پھر ظاہر سی بات ہے کوئی تیسری قوت جس میں مارشل لا بھی کہہ سکتے ہیں یا نگران سیٹ اپ جو ہے وہ بھی ایک لمبے عرصے تک کے لیے آ جائے، اور اس دوران یہ ہوگا کہ جو ایک پاپولیرٹی ہے، جو ایک ہوا چلی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی ہے، جس طرح سے عمران خان صاحب مقبول ہوتے جا رہے ہیں عوام کے اندر دن بہ دن، تو وہ شاید کچھ عرصے کے بعد یہ مقبولیت کم ہو جائے اور پھر تمام جماعتوں کو جو الیکشنز ہیں وہ سوٹ کریں گے، خاص طور پر جو حکومتی اتحاد ہے ان کو سوٹ کریں گے اور تب وہ الیکشن میں جانا چاہیں۔ لیکن جو موجودہ سچویشن میں اگر الیکشن ہوتے ہیں تو یہ عمران خان صاحب کو سوٹ کرتے ہیں، تو اس وجہ سے ناظرین جو حالات ہیں وہ تصادم کی طرف لے جائے جا رہے ہیں کہ کچھ اس طرح کا ہو اور ٹائم جو ہے وہ گین کر لیا جائے۔ بہرحال عمران خان صاحب کی جانب سے ایک بات تو جو کل بھی انہوں نے ایک انٹرویو دیا، کچھ منٹس کا وہ انٹرویو تھا، انہوں نے اس بات میں واضح طور پر بتایا کہ وہ اپنی آخری سانس تک لڑیں گے، یعنی کہ گرفتاری تو بہت دور کی بات ہے، اگر ان کی جان بھی جاتی ہے تو انہیں پرواہ نہیں ہے، لیکن وہ لڑتے رہیں گے اور جو انہوں نے ایک اپنا سٹانس یا اصولی موقف اپنایا ہوا ہے وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت جو تمام تر معاملات ہیں وہ چل رہے ہیں، لیکن یہاں پر ایک کنسرننگ پوائنٹ پرویز الہی صاحب کے حوالے سے ہے کہ اس وقت جو پنجاب میں کیا جانا تھا یا جو ڈسکشن بھی ہوئی تھی کہ مسلم لیگ نون کو اس طرح سے جواب دیا جائے، موجودہ حکومت کو اس طرح سے جواب دیا جائے کہ ان کو لوگوں کو بھی گرفتار کر لیا جائے معاف کیجیے گا، ان کے لوگوں کو بھی گرفتار کر لیا جائے تاکہ ایک کاؤنٹر سٹریٹجی ہوگی، اور اس طریقے سے کیا ہوگا کہ ایک خیر تصادم بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ ابھی بنی گالہ کے اندر یہ زیر بحث بھی ہیں اور ابھی تک یہ چیز ڈیسائیڈ بھی نہیں کی جا سکی کہ آگے کا جو لاہ عمل ہے وہ کیا ہوگا، اور اسی وجہ سے ہی عمران خان صاحب بھی خاموش ہیں یا جو ساری قیادت ہے وہ اس طرح سے کھل کر سامنے نہیں آ رہی۔ اور میرے خیال سے جو گزشتہ 24 گھنٹے ہیں، خاص طور پر آپ یہ سمجھ لیں کہ 13 اگست سے پہلے، کیونکہ آج 10 اگست ہے تو 2 دن بعد عمران خان صاحب نے جلسہ کرنا ہے، تو اس جلسے سے پہلے یہ جو کچھ امپورٹنٹ ڈیسیجنز ہیں وہ عمران خان صاحب نے کرنے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو 13 اگست میں جلسہ ہوگا اس میں انہوں نے کیا اناؤنسمنٹس کرنی ہے، یا جو انہوں نے پہلے چیزیں سوچی ہوئی تھیں کیا وہ ان چیزوں کے اوپر عمل کریں گے، نیکسٹ لاہ عمل کیا ہوگا، اور دوسرے نمبر پر
ख़ास तौर पर जो एक मुबैना तौर पर एजाजुल हक साहब के हवाले से कहा जा रहा है कि वो भी बनी गाला में एक पैगाम लेकर आए हैं, और ख़ास तौर पर जब ये गिरफ्तारी हुई और मज़ीद गिरफ्तारी हुई खबरें सामने आई, उस वक्त उनका वहाँ पर आना और इस तरह का जो ये पैगाम के हवाले से कहा जा रहा है, उस पैगाम के ऊपर तो ये तमाम तरह ऐसी चीज़ें हैं जो कि इस वक्त बनी गाला में ज़ेर बहस हैं, और ये कुछ डिसीजंस हैं जो कि इमरान खान साहब को इस वक्त जो लेंगे ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि दूसरी साइड से ये वाज़े कर दिया गया है कि जिस तरह से शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी हुई तो मज़ीद जो गिरफ्तारियां हैं वो भी होंगी, और ये जो नेक्स्ट 24 आवर्स है, वंस अगेन मैं ये कहूँगा ये बहुत ज़्यादा अहम है। मज़ीद तफ़सीलात भी आपके साथ शेयर करता रहूँगा। आज की व्लॉग से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।